बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम 9th क्लास की उर्दू कौमी हमदर्दी जो चैप्टर है इसकी हम करेंगे अल्फाज मायने और तारुफ़ मुसन्निफ़ करेंगे, सवाल जवाब करेंगे। इसकी तमाम जो मश्की सवालात हैं और इसका जो ख़ुलासा है वो सब कुछ हम इसमें पढ़ेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आप मेहर उजाला एकेडमी को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको, और साथ में लगे हुए बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें और आप इससे इंशाल्लाह फ़ायदा उठा सकें और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। तो पहले हम इसकी तारुफ़ मुसन्निफ़ पढ़ लेते हैं। पहले मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो विलादत इनकी सन 1837 से, वफ़ात सन 1914। अल्ताफ़ हुसैन नाम है, हाली तखल्लुस और शम्सुल उलमा ख़िताब था। वालिद का नाम ख्वाजा इज़्ज़त बख्श अंसारी था। पानीपत में पैदा हुए। आपने पहले कुरान पाक हिफ्ज़ किया, फिर फ़ारसी और अरबी की तालीम पाई। 17 बरस की उम्र में शादी हो गई। फिर आप दिल्ली चले गए जहाँ मिर्ज़ा गालिब और नवाब मुस्तफ़ा ख़ान शेफ्ता की सोहबत मैसर आई। इसके बाद लाहौर आ गए। पंजाब में बुक डिपो में मुलाज़मत अख्तियार कर ली। वहाँ उन्होंने कुतुब के उर्दू तराजम पर नज़रसानी और दुरुस्ती का काम किया। इस काम से हाली को अंग्रेज़ी ज़बान और इसके अदब से आगही हासिल हुई। यही उन्होंने मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के साथ मिलकर मौज़ूआती मुशायरों की बुनियाद डाली, जिनमें शायर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर नज़में लिख कर लाया करते थे। उन्हीं मुशायरों में हाली ने बरखा रुत, रहमो इंसाफ, हुब्बे वतन और उम्मीद के उन्वान से नज़में पढ़ी। हाली ने सर सैयद की तहरीक पर अपना मशहूर मुसद्दस मद्दो जज़रुल इस्लाम भी लिखा जो मुसद्दस हाली के नाम से मशहूर हुआ। हयात सादी, मुकदमा शेर व शायरी, यादगार गालिब और हयात जावेद हाली की अहम नस्री तसानीफ़ हैं। अब हम इसके मुश्किल अल्फाज के मायने पढ़ लेते हैं। इक्तिसाब, कसब करना, सीखना। इस्तेहकाक, इखलाकी हक़ हासिल करना। इश्तराक, शिरकत, ताउन। आगही, मालूमात, किसी बात की खबर होना। पस, लिहाजा, इसलिए। प्याओ, बिठानी, जानवरों के पानी पीने की एक जगह होती है उसे कहते हैं। तखल्लुस, शायर का अदबी नाम जिसे वो शेर में इस्तेमाल करता हो। ताबा मकदूर कहते हैं जहाँ तक मुमकिन हुआ। तन परवरी, अपने आप का पेट भर लेना। खुद गर्जी। तरगीब कहते हैं रग़बत, ख्वाहिश। तनज़्ज़ुल, ज़वाल, तरक्की की ज़िद है। खुशी, जोश मारना, उभरना, बाहर निकल आना। जा बजा, हर जगह, जगह जगह पर, हर मकाम पर। चौकसी कहते हैं चौकीदारी, निगरानी, निगरानी। खसलत कहते हैं आदत को। दरहम बरहम का मतलब होता है तबाह बर्बाद करना। रगो पै, नस और पट्ठा मुराद पूरा जिस्म। अजायबात कहते हैं हैरत में डालने वाली चीज़ें। गौल कहते हैं ग्रोह को, झुंड को। कुदरती खसलत का मतलब होता है कि कुदरती आदत, फितरत। आदत जो होती है। खटका, खौफ। मुस्तहिक का मतलब होता है हकदार। माइल करना, तवज्जो दिलाना, शौक़ दिलाना। मद्देनज़र का मतलब है नज़र में रखते हुए। मौज़ूआती मुशायरा, वो मुशायरे जिनका पहले से मौजूद दिया जाए। मुनक़ता, ख़त्म होना। नौबत, बनौबत, बारी बारी, एक एक करके। हमजिन्स कहते हैं एक जैसे, एक किस्म के मुराद इंसान। सवाल नंबर 1 कर लेते हैं। इसकी जो मश्क है वो कर लेते हैं कि पहला है द डिज़ायर, सवालात के जवाब दीजिए। अलिफ, हमदर्दी का लफ्ज़ किन कलमों से मुरक्कब है? जवाब, हमदर्दी का लफ्ज़ हम और दर्द 2 फ़ारसी कलमों से मुरक्कब है। इसका ये मतलब है। बे है कि हमदर्दी से क्या मुराद है? हमदर्दी के लफ्ज़ से 2 या किसी शख्सों का दुख और तकलीफ़ में शरीक होना ज़ाहिर होता है, ख्वाह इरादे से हो या ख्वाह बे इरादे से, मगर आजकल के इस्तेमाल में हमदर्दी से वो शिरकत मुराद ली जाती है जो इरादे से की जाए। जीम है इसका कि इंसान में अगर हमदर्दी का जज्बा ना हो तो क्या होगा? हमदर्दी इंसान में इसलिए पैदा की गई है कि कारखाने दुनिया का इंतज़ाम दरहम भरहम ना होने पाए, क्योंकि इंसान अपनी ज़रूरियात में एक दूसरे के मोहताज हैं। एक ही गाड़ी दूसरे की मदद के बगैर नहीं चल सकती। बस अगर इंसानों में हमदर्दी ना हो तो ये तमाम कारखाना दरहम भरहम हो जाए। दाल है किन ख़यालात से दुनिया के तनज़्ज़ुल और तरक्की पर असर किया? सिर्फ 2 ख़याल हैं जिन्होंने दुनिया के तनज़्ज़ुल और तरक्की पर बहुत कुछ असर किया। एक ये कि हम कुछ नहीं कर सकते, दूसरे ये कि सब कुछ कर सकते हैं। पहले ख़याल का नतीजा ये हुआ कि कुछ ना हुआ और दूसरे ख़याल ने दुनिया में बड़े बड़े अजायबात ज़ाहिर किए। अगला है कि हैवानात में हमदर्दी किस तरह पाई जाती है? कोई 2 मिसालें दीजिए। इसका जवाब है कि हमदर्दी हैवानात में भी पाई जाती है। बच्चों को एक मुद्दत तक परवरिश करना, उनके लिए ग़िज़ा बहम पहुँचाना, ताबा मकदूर
یعنی جتنا ممکن ہو سکے ان کو دشمن کے حملے سے بچانا سب جانوروں کی عام خصلت ہے۔ اس کے علاوہ عام ہمدردی بھی ان میں دیکھی گئی ہے کہ جنگلی بطخوں کا غول جب کسی کھیت میں اترتا ہے اور وہاں کسی طرح کا کھٹکا نہیں پاتا تو سب کے سب ایک صف باندھ کر دانہ چگتے ہیں، مگر ان میں سے ایک ایک بطخ نوبت بنوبت اپنے ہمجنسوں کی چوکسی کرتی ہے اور جب تک پہرا دیتی رہتی ہے ایک دانہ نہیں کھاتی۔ چونٹا جب کہیں اناج کا ذخیرہ پاتا ہے تو کبھی تن پروری نہیں کرتا، بلکہ اسی وقت اپنے ہمجنسوں کو خبر کر دیتا ہے اور تھوڑی سی دیر میں لاکھوں چیونٹیوں کو وہاں جمع کر دیتا ہے۔ اب اس کی سوال نمبر 2 ہے کہ درج ذیل جوابات میں سے درست جواب پر صحیح کا نشان لگانا ہے۔ ہمدردی ایک خاصیت ہے تو اس میں صحیح جواب اس کا ہے قدرتی۔ اپنی ضروریات میں ایک دوسرے کے محتاج ہیں تو اس میں آ جائے گا آپ کا انسان۔ ہمارے ہم وطن بھی اصل سے بے خبر نہیں ہیں، اس کا جواب ہوگا ہمدردی کی۔ زمانہ بھی طرح طرح سے ہم کو مائل کر رہا ہے تو ہمدردی کی طرف۔ قوم ایک مثال رکھتی ہے کس کی؟ درخت کی۔ سوال نمبر 3 ہے کہ درج ذیل خالی جگہ درست لفظ لکھیے اس میں نا۔ تو الف ہے جب تک درخت کی جڑ ہری ہے اس کی ٹہنیاں پتے بھی ہرے ہیں۔ جو خوبیاں قدرت نے حیوانات کو عنایت کی ہیں انسان ان کا زیادہ تر مستحق ہے۔ انسانوں میں ہمدردی نہ ہو تو یہ تمام کارخانہ درہم برہم ہو جائے۔ مذہب بھی ہم کو بہت زور سے ہمدردی کی طرف کھینچتا ہے۔ جب جڑ کو پانی نہ پہنچے گا تو ٹہنیاں پتے سب سوکھ جائیں گے۔ اب درست بیان پر ہمیں صحیح کا نشان لگانا ہے۔ تو ہمدردی کے لفظ سے 2 یا کئی شخصوں کا دکھ اور تکلیفوں میں شریک ہونا ظاہر ہوتا ہے، صحیح ہے۔ بے ہے ہمدردی ایک مصنوعی خاصیت ہے تو یہ غلط ہے۔ ہمدردی حیوانات میں نہیں پائی جاتی تو یہ بھی غلط ہے۔ ایک انسان کی گاڑی دوسرے کی مدد کے بغیر بھی چل سکتی، یہ بھی غلط ہے۔ یہ ہے کہ مشق اور تعلیم سے تمام قوم میں ہمدردی پھیل جاتی ہے، صحیح۔ پھر ہے سوال نمبر 5 درج ذیل جملوں میں اسمیہ اور جملہ فعلیہ کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا ہے راشد بیمار ہے، یہ اسمیہ ہے۔ افشا مضمون لکھ رہی ہے، فعلیہ ہے۔ ہم فٹ بال کھیل رہے ہیں، فعلیہ ہے۔ وہ مصروف ہے، فعلیہ ہے۔ یہاں پہ بتا دیا گیا ہے کہ ان چاروں جملوں میں جو فعلیہ اور اسمیہ ہیں وہ کس طرح ہیں، یہاں سے پڑھ کے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تو یہ اب ہم خلاصہ کر لیتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں انسان کو اپنا خلیفہ بنا کر دنیا میں بھیج رہا ہوں تو فرشتوں نے کہا باری تعالیٰ یہ فساد کرے گا، تو خالق کائنات نے یہ نہیں کہا کہ یہ بہت عبادت گزار ہوگا، یہ بہت بڑا غازی ہوگا، یہ بہت بڑا نیک ہوگا، یہ بہت بڑا زاہد ہوگا، یہ بڑا سخی ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ جو میرا بندہ ہوگا فساد نہیں کرے گا۔ جذبہ حب ہمدردی جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بخشا ہے اس سے ذات باری تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا اور نہ وہ کسی فائدے کا محتاج ہے۔ جو خوشی کسی کے ساتھ ہمدردی اور پیار کرنے سے محسوس ہوتی ہے وہ اسے برائی کو دور کرنے سے کبھی حاصل نہیں ہوتی۔ بیواؤں اور یتیم بچوں اور محتاجوں میں اپنی دولت تقسیم کر کے جس قدر خوشی محسوس ہوتی ہے وہ کسی برائی سے نہیں ہو سکتی۔ مجاہد کو جو درجہ قربانی اور شہادت میں ملتی ہے اسے 100 سال کی زندگی میں بھی میسر نہیں ہو سکتا۔ ہمدردی حیوانات میں بھی پائی جاتی ہے اور ایک مدت تک اپنے بچوں کی پرورش اور غذا وہم پہنچاتا ہے۔ جنگلی بطخ غول کی صورت میں کھیت میں اترتا ہے، خطرے کی صورت میں فوراً آگاہ کرتا ہے۔ ہمدردی انسان میں اس لیے پیدا کی گئی ہے تاکہ کارخانے دنیا کا نظام درہم برہم نہ ہونے پائے، کیونکہ انسان اپنی ضروریات کے مطابق ایک دوسرے کے محتاج ہیں۔ ایک گاڑی دوسرے کی مدد کے بغیر نہیں چل سکتی، پس اگر انسانوں میں ہمدردی نہ ہو تو تمام کارخانہ درہم برہم ہو جائے گا۔ اور پھر لاسٹ میں آپ ایک شعر بھی لکھ سکتے ہیں کہ بقول شاعر خدا کے عاشق تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ تو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا، کامنٹ سیکشن میں ضرور کامنٹ کر کے بتائیں مجھے۔ کسی اور چیپٹر کی ویڈیو بنانی ہو اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنے کا بے حد شکریہ۔